Welcome back to Economics Learning. Today we discuss components of aggregate supply or national income. आज जो है ना हम इस वीडियो के अंदर जो एग्रीगेट सप्लाई है इसके कंपोनेंट्स और या नेशनल इनकम है इसको हम डिस्कस करने जा रहे हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल जो है ना हम देखेंगे कि एग्रीगेट सप्लाई जो है ना ये है क्या, व्हाट इज़ एग्रीगेट सप्लाई। The money value of all the final goods and services that all the producers are willing to supply in a given time period in an economy is known as aggregate supply। तमाम जो प्रोडक्ट्स हैं बड़े गुड्स एंड सप्लाई जो फाइनल हो चुकी हैं, तैयार हो चुकी हैं, और इसकी जो कि रकम है पड़े उसकी कीमत जो तमाम प्रोड्यूसर मैशत में एक मुकर्रर टाइम में जो सप्लाई करने के लिए तैयार होती है, सामान और जो खिदमात हैं पड़े गुड्स और सर्विसेज जो फाइनल हो चुकी हैं, तैयार हो चुकी हैं, और वो जो प्रोड्यूसर है वो मार्केट के अंदर भेजने के लिए जो है ना एक टाइम में वो तैयार होता है, तो वो एग्रीगेट सप्लाई है पड़े। तो आल्सो व्हेन वी एक्सप्रेस एग्रीगेट सप्लाई इन फिजिकल टर्म्स देन इट इज़ एन इकोनॉमी टू टोटल आउटपुट ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज। तो इसे जो है ना मजमूई सप्लाई का नाम दिया जाता है। इसके अलावा जब भी हम मजमूई सप्लाई जो है पड़े इसकी एग्रीगेट जो सप्लाई है इसको जिस्मानी अगर फिज़िकल लिहाज से ज़ाहिर करते हैं तो ये एक इकोनॉमीज़ का गुड्स और सर्विसेज जो सामान और खिदमात जो होती हैं उसकी कुल पैदावार है पड़े। The value of total output is distributed among the factors of production in the form of rent, wage, profit and interest, and the sum of these factors income at domestic and national level is known as national income। अब जो है ना इसके जो है पड़े कुल पैदावार है पड़े इसकी कदर को पैदावार के फैक्टर्स जो है रेंट हो गया, वेजेस हो गए, प्रॉफिट और सूद हो गए, इंटरेस्ट की शक्ल में तकसीम किया जाता है, और कंट्री और कौमी लेवल पर जो नेशनल लेवल पर इन फैक्टर्स की आमदनी को जो है ना मजमूई कौमी आमदनी जो है नेशनल इनकम जो है इसका नाम दिया जाता है। हिंस इट कैन बी सेड दैट एग्रीगेट सप्लाई इज़ इक्वल टू द नेशनल इनकम। तो इस लिहाज से अगर हम देखते हैं तो जो एग्रीगेट सप्लाई है और नेशनल इनकम है ये इक्वल हैं अपनी दोनों, एस जो है इक्वल टू वाई के। जो एग्रीगेट सप्लाई और एग्रीगेट जो इनकम नेशनल इनकम है ना ये एक दूसरे के इक्वल हैं पड़े। अब जो मजमूई सप्लाई है इसके जो जरा कंपोनेंट्स देखते हैं। मोस्ट ऑफ द अमाउंट नेशनल इनकम इज स्पेंट ऑन द कंजम्पशन ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज। जो ज़्यादातर कौमी आमदनी का ज़्यादातर हिस्सा है ना अशिया और खिदमात की कंजम्पशन पर जो है ना खर्च हो जाता है और बकिया रकम जो है ना बच जाती है, जिसका मतलब ये है कि इनकम या तो यूज़ हो जाती है, इस्तेमाल कर देते हैं, कंज्यूम हो जाती है, या फिर इसे सेव कर देते हैं, सेविंग इसकी हो जाती है। लिहाजा ये नतीजा निकलता है कि नेशनल इनकम जो है पड़े इक्वल जो है पड़े कंजम्पशन प्लस सेविंग के। कंजम्पशन और सेविंग को अगर इकट्ठा करते हैं तो हमारे पास नेशनल इनकम आ जाती है। तो एग्रीगेट जो सप्लाई थी वो भी नेशनल इनकम के इक्वल है, तो इसे भी हम कंजम्पशन और प्लस करेंगे सेविंग के। अब जो है ना इसके इकनॉमीज़ में जो है ना डिफरेंट तरह के मज़ीद जो है ना कंपोनेंट्स हैं पड़े मजबूर सप्लाई या कौमी आमदनी के जो कंपोनेंट मुख्तलिफ ज़राई आमदनी के ज़मरे का हवाला देते हैं, जो मैशत के अंदर अफराद या कारोबार और गवर्नमेंट्स का जो है ना मजमूई आमदनी में हिस्सा डालते हैं। इन जो कंपोनेंट्स को आमतौर पर मैशत के शोबे की बुनियाद पर मुख्तलिफ जो है दर्जा बंदी किया जाता है। जो इनकम पैदावार पैदा करता है कौन जो मजमूई सप्लाई होती है एग्रीगेट सप्लाई या नेशनल इनकम होती है, इसके चंद एक जो है ना मज़ीद जो कंपोनेंट्स हैं उसको देखते हैं। फर्स्ट है एम्प्लॉय कंपनसेशन जो होती है मुलाजमीन का मुआवजा होता है, एम्प्लॉय कंपनसेशन। इसमें जो है ना उजरत, तनख्वाह या बोनस और मुआवजे की दूसरी शक्लें शामिल होती हैं जो मुलाजमीन को कारोबारी अदारों और सरकारी अदारों की तरफ से इनकी मेहनत के बदले में अदा की जाती हैं। नेक्स्ट जो है ना प्रोप्राइटर इनकम जो है ना जो मालकान की आमदनी होती है, ये सेल्फ एम्प्लॉयड अफराद वाहिद मालकान जो होते हैं ये शराकत दारों के ज़रिए कमाई गई आमदनी की नुमाइंदगी करता है। इसमें ऑपरेटिंग अखराजात, टैक्स वगैरह और फरसूदगी के जो कम करने
کے بعد جو کاروباری ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں اسے حاصل ہونے والے پروفٹ جو ہے اس کے اندر شامل ہوتا ہے۔ نیکسٹ ہے کارپوریٹ پروفٹ، کرائے کا جو آمدنی ہوتی ہے، جو رینٹل انکم ہے پڑی۔ رینٹل انکم کیا ہے؟ کرائے کی جو آمدنی ہوتی ہے۔ کرائے کی آمدنی افراد اور کاروبار کی طرف سے جائیداد کو لیز پر دینے یا کرائے پر دینے سے حاصل ہونے والی انکم پر مشتمل ہوتا ہے، جیسے زمین ہو گئی یا کوئی عمارت بلڈنگ وغیرہ یا کوئی سامان وغیرہ دے دیا رینٹ پہ، کوئی گاڑی دے دی رینٹ پہ، تو یہ اس طرح سے رینٹل انکم شامل ہو گئی۔ اب جو ہے نا نیکسٹ ہے کارپوریٹ پروفٹ۔ کارپوریٹ پروفٹ جو ہوتا ہے نا، کارپوریٹ پروفٹ کارپوریشنوں کو ان کے کاروباری آپریشن سے حاصل ہونے والی آمدنی کا حوالہ دیتے ہیں۔ اس میں ٹیکس سے پہلے اور بعد کے جو منافع ہوتے ہیں اس کے ساتھ ساتھ کاروبار میں دوبارہ سرمایہ کاری کی گئی جو کمائی بھی اس کے اندر شامل ہوتی ہے۔ نیکسٹ ہے انٹرسٹ انکم، سود کی آمدنی بھی اس کے اندر شامل ہوتی ہے۔ یہ وہ آمدنی ہے جو افراد، کاروباری اداروں کو اور گورنمنٹ اداروں کو قرض دینے یا سود والے اثاثوں سے، جیسے بانڈز وغیرہ، سیونگ اکاؤنٹس، ڈپازٹس کے سرٹیفکیٹس وغیرہ، اس کے اندر جو سرمایہ کاری سے حاصل ہو رہی ہوتی ہے۔ نیکسٹ جو ہے انڈائریکٹ بزنس ٹیکسز، بالواسطہ کاروباری ٹیکسز جو ہوتے ہیں، اس میں جو ہے کاروبار پر لگائے جانے والے ٹیکس شامل ہیں جو بالواسطہ طور پر جو ہے نا صارفین کو زیادہ کے پرائسز کی صورت میں جو ہے نا منتقل کیے جاتے ہیں۔ بالواسطہ کاروباری ٹیکس کی مثالوں میں سے سیلز ٹیکس، ایکسائز ٹیکس اور ٹیرف جو ٹیکس ہوتے ہیں یہ سارے شامل ہوتے ہیں۔ نیکسٹ جو ہے نا ڈپریشیشن جو ہے فرسودگی کے جو لونس ہوتے ہیں، ڈپریشیشن جو ہے ٹوٹ پھوٹ وغیرہ جو ہوتا ہے اس میں یا دیگر عوامل کی وجہ سے وقت کے ساتھ ساتھ جو سرمایہ کے عثمان کی قدر میں کمی آتی ہے اس کی نمائندگی کرتے ہیں۔ یہ کوئی بھی انہوں نے دیکھا ہوگا بھی آنے والے دنوں میں یہ مشینری پرانی ہو جائے گی تو اس کی جگہ جو ہے نا نئی کوئی بھی مشینری لینا پڑے گی، پھر وہ جو اخراجات آتے ہیں یہ مشکل حالات کے لیے تو ڈپریشیشن الاؤنسز جو ہے لیے جاتے ہیں، اور اس کی خالص آمدنی کا حساب لگانے کے لیے اس کی جو مجموعی آمدنی ہے، گروس انکم ہے، اس سے جو ہے نا نکال دیا جاتا ہے جو اس کی نیٹ انکم ہے اس کو کیلکولیٹ کرنے کے لیے۔ جو یہ اجزاء جو ہے مجموعی طور پر کل آمدنی یا معیشت کے اندر مجموعی سپلائی میں حصہ ڈالتے ہیں۔ قومی آمدنی جو ہے اس کی ساخت کو سمجھنا پالیسی سازوں اور جو اکنامسٹ ہیں اور تجزیہ کاروں کے لیے جو ہے نا اہم ہے، کیونکہ یہ انکم کی تقسیم، اکنامک گروتھ اور معیشت کی مجموعی صحت کے بارے میں جو ہے نا بصیرت جو ہے نا فراہم کر رہے ہوتے ہیں۔ یہ تھا آج کا ہمارا لیسن۔ تھینک یو۔